not identical with those of epilepsy. अब ये देखिए ना, इनकार कर रहा है अपनी तरफ से, शरावत को दिखा रहा है, कहता है आइडेंटिकल नहीं है, काफी मिलती जुलती होंगी लेकिन आइडेंटिकल नहीं है. Since that disease leads to physical and mental degeneration, ये शराफत की बात करता है यहाँ. कहता है कि मेंटल डिजेनरेशन जो है मोहम्मद रसूलुल्लाह में नजर नहीं आती. और इसके साथ आखिर पर फिर कहता है कि but even if the allegations were true, the argument would be completely unsound and based on mere ignorance and prejudice. कहता है अगर सच्ची भी हो, यानी सच होने की गुंजाइश छोड़ दी है, ये बात थी जो मैं बयान करना चाहता हूँ. कितनी चालाकी के साथ ये फिर दोबारा एक बात को दूर करके दोबारा दाखिल कर देते हैं. इसका आर्गूमेंट ये है कि रिलीजियस वैलिडिटी के मुताबिक ये कहना दुरुस्त नहीं है. पता क्यों कहता है? ये मजबूर है, इसलिए कि सेंट पॉल के मुतालिक इनके मुहक्किकीन तस्लीम करते हैं कि सेंट पॉल को मिर्गी के दौरे पड़ते थे, और पहला जो उसने कशफ बयान किया कि मसीह मुझ पर नाजिल हुए हैं, वो उनके साथी की रवायत के मुताबिक मिर्गी का दौरा पड़ा, वो तशन्नुज की हालत में गश खा के ज़मीन पर जा पड़े. तो अपने सेंट्स को, अपने ईसाइयत के मंबा को बचाने की खातिर ये होशियार लोग जो हैं वो यहाँ आकर रुक जाते हैं, थोड़ा सा शक का साया डाल के कहते हैं नहीं, इस पॉइंट में वैलिडिटी नहीं है. यानी अगर हो भी मिर्गी तब भी ये तस्लीम करना पड़ता है कि मजहबी वैलिडिटी बाकी है, एतराज वैलिड नहीं है. विलियम म्योर भी इस सवाल को उठाता है और एक के बाद दूसरे पादरी फंडर तो निहायत ही खबासत के साथ खुले बंदों इसका ऐलान करता है कि नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिर्गी ज़दा थे. तो अगर गुलाम पर भी इन लोगों ने इल्ज़ाम लगा दिया तो अब हम इसका क्या रोना रोएं और किससे शिकवा करें. आगे ज़ियाबतस के अलावा मिर्ज़ा साहब को दस्तों की यानी इसहाल की बीमारी भी थी. हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मुझे इसहाल की बीमारी है और हर रोज़ बाज़ दफ़ा कई दफ़ा हाजत के लिए जाना पड़ता है, मगर जिस वक्त भी हाजत होती है तो मुझे अफसोस होता है कि अभी क्यों हाजत हुई. पता क्यों? हाजत की परवाह नहीं, दीन के काम में मसरूफ़ हैं, उठकर काम छोड़ना पड़ता है, तसलसल टूटता है, बार बार जाना पड़ता है. जो शख्स दिन रात खिदमत दीन में मसरूफ़ हो, महव हो, ये उसको तकलीफ़ हो, तो उसके मुतालिक ये तमस्खुर और ये बेहयाई की बातें इन मौलवियों को ज़ेब देती हैं. इमाम अहमद बिन हम्बल का पता किस तरह वफ़ात हुई थी? इमाम अहमद बिन हम्बल भी काम में जागा करते थे, मगर साथ खजूर पड़े हुए थे और इतने खाए कि पता ही नहीं लगा कि कितना खा गया हूं. उसके नतीजे में असहाल हुए और फिर वफात हो गई. तो ये बदबख्त जो हंसते हैं मसीह अलैहिस्सलाम पर कि ईसाई असहाल से फौत हुए, कोई नेक बंदा खुदा का इस्ता फौत नहीं हुआ करता, इमाम अहमद बिन हम्बल को क्या मानते हैं? अरे मेरे साहब को तो ज़्यादा खा के नहीं लगे थे. खाने की बेकायदगी और दीन की खातिर बाज़ दफ़ा आप खाना 10 बजे सुबह खा लेते थे ताकि रात तक फिर उठना ना पड़े, और मुसलसल सारा दिन काम में लगे रहते थे. कभी इतना लेट कि 2-3 बजे तक खाना नहीं खाया, सुबह से भूखे बैठे हैं. ऐसे शख्स जिसको बेकायदगी हो उसको तकलीफ हो जाती है, और उस तकलीफ को तमस्खुर का निशाना बनाना ये सवाए जहालत और बदअखलाकी की और कोई बात नहीं है. ये इनको ज़ेब देती है. खुदा के अंबिया की मिसाल मैंने दे दी है, पहले भी हज़रत अय्यूब की मिसाल दी है. हज़रत इब्राहीम तस्लीम करते हैं वैज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन. हज़रत अय्यूब का जो हाल हुआ था वो सब बेहतर जानते हैं. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हुआ करते थे, और जहाँ तक ज़हन पर असर याददाश्त का ताल्लुक़ है, इन लोगों ने बुखारी का मुताला नहीं कभी किया, और अपनी बदबख्ती में ये बातें रवायतें मान जाते हैं कि नौज़ुबिल्लाह आप पर जादू हो गया था. हालांकि जमात अहमदिया है जिसने इस मसलक को पेश किया और साबित किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जादू हरगिज़ नहीं हुआ, ना हो सकता था.
دشمن آپ کو مسحور کہتا تھا، خدا اس کا انکار کر رہا ہے، ہو کیسے سکتا ہے کہ قرآن کریم انکار کر رہا ہو اور دشمن سچا نکلے؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ دشمن نے اپنی طرف سے جادو کیا تھا، لیکن بیماری ہوئی ہے پیٹ کی تکلیف کی وجہ سے، اور وہ سارے ڈاکٹر مانتے ہیں کہ ہو جاتی ہے، یادداشت میں فرق پڑ جاتا ہے۔ بعض دفعہ میں بھی بہت زیادہ جب کام کروں تو نمازوں میں بھی یہ یاد نہیں رہتا رکعت کون سی ہے، اور دوسرے کاموں میں بھی بہت ذہول ہو جاتا ہے، لیکن مجھے پتا ہے کہ نیک کاموں کی وجہ سے، کوئی بدیوں کی وجہ سے نہیں، اللہ کا فضل ہے اور کام چل رہے ہیں ٹھیک۔ تو یہ جو مولوی ہیں یہ ان کو بالکل بھول جاتا ہے کہ اگر یہ حملے ایسے بےہودہ کریں گے تو حضرت اقدس محمد رسول اللہ کی گستاخی کریں گے، کیونکہ آپ کو جب زہر ملا اور زہر والا کھانا پہ ایک یہودی نے پیش کیا تھا، اس کے بعد آپ بہت زیادہ بھولنے لگ گئے تھے، اتنا بعض دفعہ بھول جاتے تھے کہ آپ کو یہ وہم بھی ہوا کہ کہیں جادو نہ ہو گیا ہو۔ اس قسم کے توہمات جب ہوتے ہیں انسان کو، انسان کہہ دیتا ہے کہ کہیں جادو نہ ہو گیا ہو، مگر خدا کے رسول اس قسم کی بیماریوں کے اثر سے مستثنا نہیں ہوا کرتے، لیکن اللہ نے رویا میں دکھا دیا۔ اللہ نے فرمایا کہ دیکھو، اول تو قل جب پڑھ کے پھونکتے رہے تو مرض اسی سے اللہ کے فضل سے ٹھیک ہو گیا، اور پھر دکھایا کہ یہ دشمن کیا کرتا ہے۔ ایک کنویں میں گئے، وہاں دکھایا کہ یہ دیکھو یہاں انہوں نے اپنی طرف سے جنتر منتر پھینکا ہوا تھا اور یہ کہتے تھے کہ ہم جادو کر رہے ہیں۔ اب خدا کا کشفن یا الہامن بتا دینا کہ وہ کون سی جگہ تھی، اس نے ان کو جھوٹا کر دیا کہ تمہاری جادو کی کیا حیثیت ہے، اللہ تعالیٰ ان کا حفاظت کرنے والا اور نگران ہے اور تمہارے گند کھولنے والا ہے۔ تو ذہنی کمزوریاں بھی ہو جاتی ہیں اگر خدمت دین کی وجہ سے ہوں یا دین کی دشمنی کی وجہ سے دشمن نے ایسی کاررستانی کی ہو، ایسا ظلم کیا ہو کہ جس کے نتیجے میں بیماری ہو جائے، تو یہ کوئی ہنسنے اور مذاق کا محل نہیں ہے، بلکہ محض جاہل اور عقل سے کورے لوگ ایسی حرکت کر سکتے ہیں۔ پھر کہتے ہیں سر میں شدید درد اور چکر کی بیماری بھی بڑی شدید تھی، اس کا اظہار غلام احمد نے اپنے 5 فروری 1891 کے خط میں کیا ہے۔ 5 فروری 1891 کے خط میں حالت صحت عاجز کی بدستور ہے، کبھی غلبہ دوران سر اس قدر ہو جاتا ہے کہ مرض کی جنبش شدید کا اندیشہ ہوتا ہے، کبھی یہ دوران کم ہوتا ہے لیکن کوئی وقت دوران سر سے خالی نہیں گزرتا۔ ان کو چکر آئیں سے اور اس طرح کی تکلیف ہو تو کوئی خدمت دین کر کے دکھائیں۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اس حالت میں 100 سے زائد کتابیں لکھی ہیں اور اسلام کے دفاع میں وہ کچھ کہا ہے کہ اس زمانے کے مولوی اعتراف حق کرنے پر مجبور ہو گئے۔ ایسا عظیم اسلام کا دفاع کرنے والا پہلے پیدا نہیں ہوا۔ کہتے ہیں مراقی تھا، دماغی حالت کمزور تھی، جنون کسی کیفیت تھی، مرگی کا مریض، شراب کا عادی، افیون کا عادی، یہ ہے جس کو خدا نے اس زمانے کے لیے چنا ہے۔ ان ساری باتوں کے بعد جو اس نے کام کر دکھائے وہ تو دیکھو۔ کہتے ہیں ایک خط کا حوالہ دیا ہے جو 1891 کا خط ہے۔ اکثر بیٹھے بیٹھے رینگن ہو جاتی ہے، زمین پر قدم اچھی طرح نہیں جمتا۔ یہ تکلیفیں پتہ کب سے تھیں؟ جب آپ کی پہلی کتاب شائع ہوئی ہے براہین احمدیہ کے بعد، فتح اسلام، اس کتاب وہ آغاز کی کتاب ہے، چھوٹی سی۔ یہ اس واقعہ کے 1-2 سال کے اندر وہ لکھی گئی ہے۔ یہ واقعہ 2 سال کے بعد کا ہے۔ تمہیں یاد ہے فتح اسلام کے حوالہ؟ اسی زمانے کی ہے یہ۔ سوال یہ ہے کہ ان حالات کے باوجود سارا لٹریچر جو اسلام کے دفاع میں اور عظیم الشان روحانی معرف پر مبنی لٹریچر ہے، جس میں اسلامی اصول کی فلسفی کتاب بھی شامل ہے، یہ اس کے بعد ساتھ لکھے ہیں سب کچھ۔ عقل دنگ رہ جاتی ہے کہ ایک ایسا شخص جو ایسی تکلیفوں میں مبتلا ہو، اس نے اپنی جان کو کس عذاب میں ڈالا ہوگا کہ دین کی خاطر اپنے اوپر ہر زندگی کی لذت حرام کر دی، ہر آرام حرام کر دیا، اور
جو محنت کر رہا ہے وہ ان مرضوں کو